मैंने अम्मा जी से कहा, अम्मा जी वाकई फरिश्ते आएंगे और हमारे हिस्से का रिज़्क दे जाएंगे? अम्मा जी कहने लगी, तू एक बार वजीफा करके तो देख, कैसे दौलत तेरे पीछे लगती है। तू आगे भागेगा, दौलत तेरे पीछे आएगी। मेरे पास एक बूढ़ी दादी अम्मा आई। बूढ़ी दादी अम्मा, उम्र कितनी थी उनकी? एज 87 साल लिखा हुआ आ रहा है। कितना? 87 साल। पढ़ लें, मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा, 87 साल। और इस कदर चाको चौबंद, जैसे देखे गलत बात है, अब उनकी कंड सुन रही है, पीठ पीछे जिसे कहते हैं पंजाबी में बोल गया ना। यानी कि जिस तरह एक घोड़ा, जवान घोड़ा चाको चौबंद होता है ना। मैंने कहा, अम्मा जी आपकी उम्र तो कम से कम 97-100 साल होगी। आई ना मेरे पास सामान लेने, पुरानी बात है, दुकानदार हुआ करता था उस दौर में, कुछ चीज़ें बेचता था इसी तरह, कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह, जूस, इजी लोड, ये सब कुछ मैंने रखा होता था 15 साल पहले, और बहुत चीज़ें थी। बहरहाल अम्मा जी कहने लगी, नहीं भाई तू मुझे बूढ़ा करने लगा है, मैं 87 साल की हूँ, 80 और 7 हैं जी, 97 नहीं। और मैंने तो वैसे कहा ना, ये माथा पाड़ लेता हूँ मैं, तो वैसे वो अगर कोई दूसरा बंदा देखे तो कहे आप तो 50 साल की हैं जी। तो कहने लगी कि एक मैं आपको अमल बताती हूँ, रात को कर लिया करो, सुबह फरिश्ते आएंगे और तुम्हारे मुकद्दर का, तुम्हारे जो नसीबों का पैसा है, तुम्हें फौरन पैसा या रिज़्क जो भी है दे के चले जाएंगे। मैं ठटका, मैं पता है वजीफे बताने वालों का तो तबदार होता हूँ। मैंने जो 60 रुपये बिल बना था उसका, ये पुरानी बात है, 60 रुपये बड़ी दौलत थी उस दौर में। आजकल नहीं, ये 15 साल पहले 60 रुपये मतलब 5 रुपये की रोटी थी, और आजकल रोटी जो है 25 रुपये की हो गई है मेरे ख्याल। तो सोचो, मैंने कहा अम्मा जी पैसे रहने दें, वजीफा को बताएं। तो अम्मा जी ने कहा, अम्मा जी तो फिर और जोश में आ गई ना, पैसे जो मैंने लिए, चले मैं बिस्मिल्लाह पढ़ लेता हूँ, बिस्मिल्लाह ज़रूरी होती है यार। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो अम्मा जी कहने लगी कि एक अमल है कि अगर आप वो रात को सोते हुए पढ़ लो एक तस्बीह, तो अल्लाह के मासूम फरिश्ते, ये देखिए ये लफ्ज़ क्या इस्तेमाल कर रही है, अल्लाह के मासूम। मासूम किसे कहते हैं पता है आपको? बेगुनाह, जिसने कोई गुनाह ना किया हो। ये बच्चे को क्यों मासूम कहते हैं? क्योंकि ये बेगुनाह होता है, इस पर कोई गुनाह नहीं। अगर कोई इस तरह को, अव्वल तो क्या बच्चे ने करना है, लेकिन कोई ऐसा काम करे जो गुनाह वाला है, छोटा बच्चे की बात करूँ, नाबालग की, ये ना हो गया बड़े बच्चे जो आजकल सियाने हो चुके हैं, फिल्में ड्रामे देख देख के, उनके लिए नहीं है, बिल्कुल मासूम बच्चे हैं, उनको मासूम कहा जाता है। तो बुढ़िया, वो औरत, बूढ़ी औरत, बुढ़िया तो नहीं कहने का दिल करता, बड़ी मतलब बरगुजीदा औरत थी, अल्लाह माफ़ करे, बुढ़िया नहीं, उनको कहना चाहिए नानी अम्मा या दादी अम्मा, हैं जी। तो जब वो कहने लगी कि अल्लाह के मासूम फरिश्ते तुम्हारे हिस्से का रिज़्क तुम्हें दे के चले जाएंगे, तो मैंने कहा अब यही कहती रहेंगी, वजीफा भी बताएं ना, मेरे लोग बड़े तंग पड़ते हैं, कहते हैं लंबी बात करते हो, हैं जी। लेकिन उन्हें नहीं ना पता कि थोड़ी सी लंबी वीडियो जानबूझ के रखी जाती है। उसकी आज वजह भी सुन लें। आज तक किसी को आपको किसी ने बताया वीडियो लंबी में क्यों बनाता हूँ? कोई आपको जवाब ही नहीं देता। मैं वीडियो में बता रहा हूँ, है ना, मुझसे बड़ा कोई झल्ला दुनिया में, कोई पागल होगा मुझसे बड़ा दुनिया में? नहीं। देखें, अगर मैं 2-3 मिनट की वीडियो बनाऊंगा, ये आप तक यूट्यूब का एल्गोरिथम नहीं पहुंचाएगा। जब तक 6-7 मिनट की वीडियो ना हो ना, वो फिर आपको मौका ही नहीं मिलेगा कमेंट करने का कि भाई वीडियो क्यों बड़ी बनाते हो। वीडियो पहुंची आप तक इसीलिए कि वो बड़ी है, नहीं? तो अब जो वीडियो पूरी देखेगा उसको मैं अमल की इजाज़त देता हूं। तो मैंने अम्मा जी को कहा, अम्मा जी अब बता दें वजीफा। उन्होंने बताया कि जो बंदा ये अमल करता है खुद अपनी आंखों से देखेगा, लेकिन कम से कम 4 दिन करे तो सही ना जी। 4 दिन से मुराद अब 4 दिन ही नहीं है, कोई चंद हफ्ते, चंद महीने अमल करे, फिर उसे पता चलेगा कि वाकई यार फरिश्ते आते हैं। मैंने अम्मा जी से कहा, अम्मा जी वाकई फरिश्ते आएंगे और हमारे हिस्से का रिज़्क दे जाएंगे? अम्मा जी कहने लगी, तू एक बार वजीफा करके तो देख, कैसे दौलत तेरे पीछे लगती है। तू आगे भागेगा, दौलत तेरे पीछे आएगी। तो आप ये अमल करें। अब अमल बताता हूँ, गुजारिश है वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पर नया है सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन दबाना मत भूलना, वरना आप तक वीडियो नहीं जाएगी, कोई भी मेरी वीडियो जो होती है। तो अमल क्या है कि जो बंदा वाकई परेशान है, मजबूर है, देखें अम्मा जी को मैंने कहा ना
کہ فرشتے آتے ہیں تو کہنے لگا کس کے ذریعے، کہنے لگی، کہنے لگا نہیں، کہنے لگی کس کے ذریعے؟ اللہ اپنے موکلات کے ذریعے، اپنے فرشتوں کے ذریعے ہی کام لیتے ہیں نا۔ اللہ خود بھی کرتے ہیں، کن کہہ دے تو فیکون ہو جاتا ہے، کن کہہ دے تو فیکون ہو جاتا ہے، یعنی کہہ دے ہو جا تو وہ ہو جاتا ہے۔ لیکن اللہ ہمیشہ بیچ میں کوئی رکھتے ہیں، جیسے کہ ہم بچے دنیا میں کیسے آئے؟ والدین کی وجہ سے۔ اللہ اگر چاہتے تو ڈائریکٹ نام میں بھیج دیتے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ فرشتوں کے ذریعے روزی روٹی بانٹتے ہیں۔ رات کو سوتے ہوئے اور صبح کے وقت انہوں نے ایک عمل بتایا مجھے کہ جو بندہ کرتا ہے، صبح اللہ تعالیٰ کے معصوم فرشتے اس کو رزق دولت دے کے جاتے ہیں۔ وہ عمل کیا ہے کہ بڑھیا کہنے لگی کیا اللہ ہر چیز پر قادر ہے؟ میں نے کہا بے شک، بے شک، آپ بھی بتائیں کمنٹ میں، کیا اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے؟ میں نے کہا توبہ توبہ توبہ، یہ کیا پوچھ رہی ہیں؟ اللہ تو ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ تو میں نے پھر اسے، ظاہر ہے میں بھی وظائف دینے والا بندہ تھا، میں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ جو ہے نا ان اللہ علی کل شیء قدیر فرما رہا ہے قرآن پاک میں کہ بے شک اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ تو پھر بڑھیا کہنے لگی یہی وظیفہ ہے۔ میں نے کہا واہ جی واہ، کیا جو بندہ بھی چاہے کہ رزق اس کو اللہ تعالیٰ دے، نیت کرے بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایک بار درود پاک پڑھ لے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، ایک بار درود پاک پڑھ کے 100 بار کہے کیا ان اللہ علی کل شیء قدیر۔ میں نے تو ویسے کہہ دیا نا، کہنے لگی دیکھیں بتانے کا دیکھیں انداز کیا ہے، کہنے لگی تو مانتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے؟ میں نے کہا یہ کوئی سوال ہے اماں جی؟ اللہ تعالیٰ نہیں قدرت رکھتے؟ اللہ قرآن میں فرماتے ہیں، دیکھیں غور کریں، میں نے کہا اللہ قرآن میں فرماتے ہیں ان اللہ علی کل شیء قدیر، سب لکھ دو کمنٹ میں سبحان اللہ۔ میں نے کہا اللہ فرماتے ہیں ان اللہ علی کل شیء قدیر، تو کہنے لگی بس یہی چابی ہے دولت کی، جو بندہ رات کو سوتے ہوئے 100 بار کہے ان اللہ علی کل شیء قدیر، تو اللہ کے فرشتے خود آ کے اسے اس کے حصے کا، اس کے مقدر کا رزق دے کے جائیں گے۔ یعنی کہ دیکھیں فرشتے نہیں آپ کو نظر آتے لیکن اسباب نظر آ جاتے ہیں، کیا کیا سبب لگنے شروع ہو گئے ہیں، کیا کیا طرف سے کامیابیاں آنا، کس کس طرف سے کامیابیاں آنا شروع ہو گئی ہیں۔ ایک تو یہ کلمہ پڑھے اور صبح کیا کرے؟ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، فرشتوں کی تسبیح۔ یہ تو میں بتاتا رہتا ہوں لیکن کبھی یہ تو نہیں نہ بتایا کہ رات کو سوتے ہوئے ان اللہ علی کل شیء قدیر بھی پڑھنا ہے جی۔ یہ اور صبح جب دیکھیں فرشتوں کے ذریعے روزی روٹیاں آنی ہیں، صبح فجر کی نماز کے درمیان میں، سنت اور فرض کے درمیان میں 100 مرتبہ یہ پڑھو سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، اور رات کو سوتے ہوئے پڑھو ان اللہ علی کل شیء قدیر۔ اللہ آپ کی ہر حاجت میرا رب پوری فرمائے گا۔ آزما کر دیکھیں انشاءاللہ تعالی کرم ہو جائے گا۔ کرم ہو گیا میں مدینے چلا ہے جی۔ بہت شکریہ جی، اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔